अम्मा बाद फ़क़त क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व किताबिहिल हमीद व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हल अता अलल इंसान हिनुम मिनद दहर लम यकुन शय'अन मज़कूरा इन्ना खलक़नल इंसाना मिन नुत्फ़तिन अमशाजिन नब्तलीहि फजअलनाहु समीअन बसीरा इन्ना हदानाहु सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। सलवात पढ़िएगा। एक दफा फिर बुलंद आवाज़ से बुलंदों की निगाहों में अदम मस्ती नजर आई, बुलंदी आसमानों की उन्हें पस्ती नजर आई। कभी बैलोल ने बेची, कभी हमने खरीदी है, खुदा बंदा तेरी जन्नत बड़ी सस्ती नजर आई। ग्रामी कदर बड़े इख्तिसार के साथ मैं अपनी मरूज़ात आपकी गोश गुजार करना चाहता हूँ। ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा और तर्जुमा भी मैं आयात का मुख्तसर करने लगा हूँ। तवज्जो है मेरी तरफ सबसे। देखिएगा मेरी तरफ, लोगों ने तो यकीनन आना है, तो आप मेरी तरफ देखिएगा ताकि मैं अपने टाइम में अपनी बात जो है वो आप तक पहुंचा सकूं। अल्लाह ने हदायत का रास्ता बता दिया है। अब इंसान की अपनी मर्जी है कि वो अल्लाह के बताए हुए रास्ते पे चले तो उसका शुक्रिया अदा करे, चाहे तो उसके बताए हुए रास्ते को छोड़कर शैतान के रास्ते पर चले तो अल्लाह की नाशुक्री करे। अल्लाह ने हमारे लिए हदायत का इंतज़ाम किया है। और हदायत का इंतज़ाम किया क्यों? इसलिए कि अल्लाह हदायत का इंतज़ाम ना करता अगर अल्लाह को शैतान चैलेंज ना करता। तो रखना, अगर शैतान अल्लाह को चैलेंज ना करता, अल्लाह ने हमारी हदायत का इंतज़ाम किया है। और अल्लाह चाहता है कि मैंने अपने बंदू को बनाया है और मैं इनकी हदायत का इंतज़ाम भी करूं, और इसलिए करूं कि लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी अहसन तक़वीम, कि मैंने इंसान को अहसन तक़वीम पे पैदा किया है और मैं चाहता हूं कि ये जन्नत में जाए, अस्फल साफिलीन में ना चला जाए। इसलिए अल्लाह ने हमारी हदायत का इंतज़ाम किया। और देखियो मेरे अजीजों, अल्लाह ने हदायत का इंतज़ाम इतना किया कि अल्लाह ने फिरऔन जैसे सरकश के पास मूसा जैसा हादी भेजा। तो रखना, और अल्लाह ने नमरूद के पास जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हादी बना के भेजा, और अबू जहल जैसे सरकश के पास अल्लाह ने हमारे रसूल को हादी बना के भेजा। और एक बात मुसल्लम है कि अल्लाह के हादी के मुकाबले में जब भी आता है शैतान आता है। तो रखना, जब भी मुकाबले में आता है शैतान आता है। ये अलग बात है कि शैतान अपने रूप बदल बदल के आता है। अल्लाह के हादी के मुकाबले में जो भी आएगा वो शैतान आएगा। तो मेरे अजीजों, अल्लाह ने मूसा के पास, फिरौन के पास मूसा को भेजा और जनाब इब्राहिम को नमरूद के पास भेजा। तो मेरे अजीज दोस्तों, अल्लाह ने इनकी हदायत का इंतजाम भी किया था। हालांकि आलम अरवा में जब अल्लाह ने ये इकरार लिया था कि अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब हूँ, तो इन सब ने कहा था कालू भला। नमरूद ने भी कहा था, शेदाद ने भी कहा था, फिरऔन ने भी कहा था कि
ہے کہ پہلے اقرار کیا، کہا کہ تو ہے، بعد میں کہا کہ میں ہوں، تو آپ کو پتا چلے نہ چلے، مجھے تو پتا چل گیا کہ جو غدیر میں بکن کہہ کے اقرار کرے اور بعد میں انکار کرے وہ غلطی ہوتا ہے۔ کرے وہ لعنتی ہوتا ہے۔ اور اللہ نے ہماری ہدایت کا انتظام کیا ہے، اور اللہ کچھ لوگوں کی ہدایت نہیں کرتا۔ وہ کون سے ہیں؟ قرآن کہتا ہے ان اللہ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کہ جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں، لا یہدیہم اللہ، اللہ ان کو ہدایت نہیں کرتا۔ اب جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں، ان الذین لا یؤمنون بآیات اللہ، کہ جو اللہ کی آیات پر ایمان نہیں لاتے، ان کا انکار کرتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت، دیکھو میری طرف، اللہ ان کو ہدایت نہیں دیتا۔ جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت نہیں دیتا۔ اچھا، جب اللہ ان کو ہدایت نہیں دیتا تو آپ قرآن سے پوچھتے ہیں کہ قرآن تو بتا کہ وہ آیات ہیں کیا کیا کہ جن کا کوئی انکار کرے تو اللہ ان کو ہدایت نہیں دیتا۔ تو ارشاد ہوتا ہے ھذہ ناقۃ اللہ لکم الآیہ، دیکھو یہ جو اونٹنی ہے یہ تمہارے لیے آیت ہے۔ یہ جو اونٹنی ہے تمہارے لیے کیا ہے؟ آیت ہے۔ میں نے کہا میرے اللہ تو اس پہ بیٹھتا نہیں، دودھ کی تجھے ضرورت نہیں، اور کہہ دیا کہ میری ہے، ضرورت ہے نہیں۔ ہمارے حاجت آتی ہے، غور کر، مجھے اس کی ضرورت نہیں، لیکن یہ میری آیت ہے، سمجھو رکھنا، لیکن یہ میری آیت ہے۔ تو اب پتا کیا چلا کہ جس چیز کو اللہ کہے میری، وہ اللہ کی آیت ہے۔ اب اونٹنی کو کہا میری تو اونٹنی اللہ کی آیت، تو اب جس کو کہے اب تو ہوں میرا بندہ، جن کو سمجھ آئے وہ بندہ اللہ کی آیت۔ اب اللہ نے کہا کہ کعبہ میرا، تو کعبہ اللہ کی آیت، تو توجہ رکھنا دل کی سمجھ میں آ گیا۔ اب جس چیز کو اللہ کہے کہ میری، وہ اللہ کی آیت، جو انکار کرے وہ قابل ہدایت نہیں ہوتا۔ تو علم یجد کا یتیمن فآویٰ، ابو طالب یہ گود تیری نہیں، مجھے اللہ کی ہے۔ کہ ہم نے یتیمی میں تیری پرورش کی، وہ گود ابو طالب کی گود کو اللہ نے اپنی گود کہا، تو آپ کو سمجھ نہیں آئی، مجھے تو آ گئی۔ اونٹنی اللہ کی آیت، اب کعبہ اللہ کی آیت، تو میں کہتا ہوں کعبہ کا منکر بھی لعنت اللہ ہے، ابو طالب کا منکر بھی لعنت اللہ ہے۔ جو آیات خدا کا انکار کرے اللہ اس کو ہدایت نہیں کرتا۔ اب قرآن کہتا کیا ہے؟ اِنَّا لَكُمْ فِي الْإِنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ دَمًا وَعَصَائِرَ لِلشَّارِبِينَ، دیکھو ہم نے تمہیں چوپاؤں میں صاحبان عقل کے لیے عبرت رکھی ہے۔ کیا کہ یہ جو گائے ہے یہ اس کا جسم ایک کمرے کی مانند ہے، تو اللہ کہتا ہے کہ ایک طرف اس کے نجس خون ہوتا ہے اور دوسری طرف گوبر ہوتا ہے، تو میں اللہ ان دونوں چیزوں کے درمیان میں سے تم کو دودھ دیتا ہوں۔ تمہیں کیا دیتا ہوں؟ پاک دودھ دیتا ہوں۔ ایک طرف کیا ہے؟ نجس خون، پلید خون، دوسری طرف کیا ہے؟ گوبر ہے۔
اب گوبر بھی حرام، خون بھی نجس، پلید، تو اللہ وہ ہے کہ جو ان دونوں کے درمیان میں سے تمہیں پاک دودھ دیتا ہے، اس دودھ میں نہ خون ملتا ہے نہ گوبر ملتا ہے۔ تو آپ کو سمجھ آئے یا نہ آئے، اور مجھے تو سمجھ آ گئی نا کہ اللہ اسے کہتے ہیں کہ جو دو پلیدوں کے درمیان ایک پاک کو رکھے، پاک پاک رہے، پلید پلید رہے۔ پاک پاک رہے، پلید پلید رہے۔ میں بڑی شاٹ جا رہا ہوں، آیت خدا ہے کیا؟ اِنَّا اصحاب الکہف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا۔ دیکھو یہ جو اصحاب کہف ہیں یہ اللہ کی عجب آیات ہیں۔ اچھا، یہ اصحاب کہف خدا والے تھے، بادشاہ کے ڈر سے نکلے۔ اب جب نکلے تو ساتھ ان کا کتا بھی نکلا، کتا بھی نکلا۔ جب کتا نکلا تو کسی منزل پہ جا کے کیا دیکھا کہ کتا بھی ساتھ ہے۔ جب کتا ساتھ ہے، توجہ میری طرف رکھیے گا، اب جب کتا ساتھ تھا تو انہوں نے کتے کو مار کے بگانے کی کوشش کی کہ کتا بھاگ جائے۔ بگاتے کیوں تھے؟ اس لیے کہ کتے کی وجہ سے ہم خود نہ پکڑے جائیں۔ کتے کو مارا، کتا بھاگا نہیں، وہ جا نہیں رہا، یہ آگے نہیں جاتے۔ اب کتا مار کی وجہ سے پریشان اور اصحاب کتے کے نہ جانے کی وجہ سے پریشان۔ عجیب مسئلہ تھا۔ اتنے میں کتے نے دیکھا میرے اللہ یہ مجھے مار تو رہے ہیں لیکن میری نیت کو نہیں جانتے۔ توجہ رکھنا، یہ مجھے مار تو رہے ہیں لیکن میری نیت کو نہیں جانتے۔ کتے کو زبانی بے زبانی میں زبان ملی، وہ دیکھ کے کہتے ہیں تو بھاگتا کیوں نہیں؟ ہمیں تو بادشاہ مارے گا، ہمارا دشمن ہے، تو کتا ہے، تجھے تو کچھ نہیں کہے گا بادشاہ۔ کتا دیکھ کے کہتے ہوں کتا، لیکن مجھ میں اتنا شعور ہے کہ جو تمہارا دشمن ہے اس کو میں اپنا دشمن سمجھتا ہوں۔ کتا بھی وفادار خود مالک کے دشمن کو دشمن سمجھتا ہے۔ تو میرے عزیزوں کو دیکھ کے کہتے ہیں اس لیے تجھے مار رہے ہیں کہ آگے غار ہے، ہم جا رہے ہیں کس میں؟ غار میں۔ غار میں اندھیرا ہوگا اور تو کتا ہے، تو بھونکے گا تو ہمارا بھی پتہ لگ جائے گا، پیچھے فوج ہے۔ کتا دیکھ کے کہتا ہے ہوں کتا لیکن اتنا جانتا ہوں کہ بولنا کہاں پہ ہے، چپ کہاں پہ رہنا۔ خدا کا انکار کرے اللہ اسے ہدایت نہیں دیتا۔ تو میرے عزیزوں اب وہ آیات ہے کیا؟ وہ کون سی آیات ہیں؟ تو معصوم فرماتے ہیں نحن آیت اللہ، ہم ہیں وہ اللہ کی نشانیاں۔ اس کا مطلب ہے کہ جو علی کا انکار کرے وہ بھی قابل ہدایت نہیں، جو رسول کا انکار کرے وہ بھی قابل ہدایت نہیں۔ اب آیت کے بارے قرآن کہتا کیا ہے؟ ما ننسخ من آیت او ننسها نأتی بخیر او مثلها منها، کہ جب اللہ ایک آیت کو اٹھاتا ہے تو اس کی جگہ پر اس جیسی رکھتا ہے یا اس سے بہتر رکھتا ہے۔ جب ایک آیت کو اٹھاتا ہے تو اس کی جگہ پر اس جیسی رکھتا ہے یا اس سے بہتر رکھتا ہے۔ اب پوری کائنات میں سب سے بڑی آیت کا نام ہے مصطفیٰ۔ سب سے بڑی آیت کا نام ہے مصطفیٰ۔ اب مصطفیٰ سے بہتر اس کائنات میں کوئی آیت ہے نہیں۔ جب مصطفیٰ سے بہتر ہے نہیں تو پھر مصطفیٰ کے جانے کے بعد کوئی مصطفیٰ جیسی تلاش کرو۔ توجہ
कोई मुस्तफा जैस वो किस तरह तलाश करूं। अब क्या कहते हैं, कल मौलाना किबला पढ़ रहे थे कि जब जनाब सैयदा के घर में रसूल आए तो आके इमाम हुसैन ने क्या कहा कि मैं अपने नाना की खुशबू महसूस कर रहा हूं। इमाम हसन आए, आके कहा मैं अपने नाना की खुशबू महसूस कर रहा हूं। मौला अली आए, आके कहा मैं अपने नाना की खुशबू महसूस कर रहा हूं। इसका मतलब है जिसने नबूवत से खुशबू में नबूवत आती थी, समझो है कि नहीं, जिसमें नबूवत से खुशबू में नबूवत आती थी। जनाब आयशा क्या कहती हैं कि नबी का नूर इतना रोशन था कि मेरी अगर सुई गुम हो जाती तो अगर नबी तशरीफ लाते तो रात के अंधेरे में उनके नूर की वजह से मुझे वो गुमी हुई सुई मिल जाती। तवज्जो रखना, इसका मतलब है कि नबी के जिस्म से खुशबू नबूवत भी आती थी, नबी का नूर भी बहुत रोशन था। तो अब बाद अब नबी अगर कोई आयत तलाश करनी है तो फिर तलाश करना पड़ेगा कि जिसके जिस्म से खुशबू भी रसूल की तरह आए, जिसका नूर नबी के नूर की तरह रोशन हो। आपको कोई मिले या ना मिले, मुझे तो एक मिल गया कि शबे हिजरत काफर पहचान ना सके कि बिस्तर पे मुस्तफा सो रहा है कि मुर्तजा सो। अली को इबादत देते हैं, सोना लेते हैं। अब आगे हालत आ दिया जबरील पहचान, ये सोने वाला कोई आम नहीं, तू डाल रहा है सोने की कीमत इबादत। अरे सकलैन की इबादत तो अली की एक ज़रब की कीमत है। अच्छा मेरे अल्लाह अली को वलायत देते हैं, सोना देते हैं। अब आगे हालत आ दिया जबरील देख, सोने वाले की असल देख, सोने वाले की नस्ल देख, सोने वाले की इब्तदा देख, सोने वाले की इंतहा देख, सोने वाले का बचपना देख, सोने वाले की जवानी देख, सोने वाले का मकाम वलादत देख, सोने वाले का मकाम शहादत देख, सोने वाले के बच्चे देख, सोने वाले की बच्चियां देख। तू डाल रहा है अली के सोने की कीमत वलायत। अरे जबरील वलायत तो अली की एक अंगूठी की कीमत है। अच्छा मेरे अल्लाह अब क्या करें, मुझे तो सौदा बन नहीं पा रहा, क्या करें मेरे अल्लाह, जो तेरी मर्जी है वो दे दे। तो वाज़े हालत आती है जिब्रील आज अली को मेरी मर्जियां ही दे दे, अली को मेरी मर्जियां ही दे दे। तो मेरे अजीजों आप शबे हिजरत को अली की जान अल्लाह के पास, अल्लाह की मर्जी अली के पास। तो रखना और मेरा जुमला सुनना। अब अली का दुश्मन, अल्लाह का दुश्मन, अली का मुहिब, अल्लाह का मुहिब, अली का
कौसर है। और काश दुनिया अली को समझ जाती, ज़हरा ज़ादियां बाजारों में ना। मेरे अज़ीज़ों, जब 4 मुहर्रम को उमर साहब आया है ना करबला में, तो जनाबे ज़ैनब देख के कहती है, भैया कोई तेरा चाहने वाला नहीं, कोई तेरा दोस्त नहीं जिसे तू खत लिखे और बुला ले। इतनी डर गई जनाबे ज़ैनब। कभी सुना 2000 की फौज आ रही है, कभी 3000। कहा भैया कोई तेरे चाहने वाला नहीं जो तेरी आवाज पर लब्बैक कहते हुए तेरी नुसरत के लिए करबला में आ जाए। कहा है मेरे बचपन का दोस्त हबीब, मेरे बचपन का दोस्त हबीब। मौला ने कागज कलम लिया, खत लिखा, मिनल हुसैन इला रजुलिन फकीर, हुसैन की तरफ से फकीर मर्द हबीब इब्न मज़ाहिर की तरफ। कासिद को हाथ दिया, कासिद हाथ लेके कूफा पहुंचा। जब कासिद हाथ लेके कूफा पहुंचा, जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर और जनाब मुसलम इब्न औसजा बाजार में खड़े हैं किसी दुकान पे। तवज्जो मेरी तरफ रखिएगा। जब हाथ दिया तो जनाब हबीब ने हाथ लिया, हाथ लेके घर आए, खत को खोला, खत को पढ़ा, खत को पढ़ के आंखों में आंसू जारी हुए। जनाब हबीब की ज़ौजा देख के कहती है, हबीब क्या बात है? कहा हुसैन का हाथ है। रोते क्यों हो? कहा हुसैन करबला आ गए। अल्लाह, हुसैन करबला आ गए। तो हबीब रोने वाली बात क्या है? हबीब रो के कहते हैं, मेरी ज़ौजा सुन ले, हुसैन अकेले नहीं, जनाब ज़ैनब भी साथ है, हुसैन की औलाद भी साथ है। कहा अच्छा तो फिर क्या करना है? हबीब देख के कहते हैं, मुझे नुसरत के लिए बुलाया है, आजमाने के लिए। हबीब ने कहा तो ज़ौजा देख के कहती है, फिर क्या करोगे? आजमाने के लिए। हबीब कहते हैं, मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मैं कैसे जाऊँ नुसरत ईमान के लिए, और कूफे का माहौल भी अच्छा नहीं। अज़ादारों, रोने वाले दिल दुखे, मुझे माफ करना। हबीब की ज़ौजा ने अपना बुर्का पहना हबीब की तरफ। कहा हबीब ये बुर्का तुम पहनोगे, तुम नहीं जाते तो नुसरत ईमान के लिए मैं जाती हूँ। अज़ादारों, रोने वालों, जब हबीब की ज़ौजा ने ये कहा ना, तो हबीब देख के कहता, ज़ौजा मैं तो आजमाने के लिए कह रहा था। अज़ादारों, रोने वालों, हबीब ने अपना घोड़ा गुलाम को दिया, कहा शजरतुल विदा पे ले जा, कर्फ्यू का आलम है, मैं मुख्तलिफ गलियों से होके आता हूँ। अज़ादारों, रोने वालों, हबीब को जाने में थोड़ी सी देर हो गई। जब देर हो गई ना, तो हबीब के
यजीद से किसी ने पूछा ना ये कैदी कौन है, तो देख के कहता मेरी हुकूमत के बागी है। जब बागी का नाम आया जनाब ज़ैनब देख के कहती है मर्द से पीछे हट जा, तो मकसद में घर से लेके चली हूँ, उसको करने का वक्त आ गया। रज़ादारों रोने वाले जनाब फिजा पीछे हटी, जनाब ज़ैनब आगे हुई। जब आगे आई तो यजीद देख के कहता है आप कौन है, तो जी देख के कहते हैं ये जनाब ज़ैनब की बेटी है, हुसैन की
الظالمین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. محمد وعلى محمد. میں اگے بھی عرض کی تھی لیکن ہم بار بار تنظیم کی طرف سلوات پڑھو پاک نظام سالم مہربانی فرما کے جڑے ایسا ہے جب کسی تو ایسا ہے کوئی تھوڑے کیوں جو ایسی گزروں کا جو جو اپنے مقام جو ہے سلوات پڑھو پاک نظام عرضے میں کہ کچھ چیزاں بھی مومنین ادا کرنا بڑا ضروری ہے.